रोस्ट्रम पे गया ना वहाँ पर, तो उन्होंने कहा ये कौन है, तो मैंने कहा सैयद मुस्तफ़ैन काज़मी। और फिर मैं चीफ साहब को आपने कहा? हाँ, चीफ साहब को, और किसको कहता मैं। हाँ। फिर मैं वहाँ से यूँ खड़ा हुआ और ये अली ज़फ़र साहब थे और माइक इधर था, तो फिर मैं ये मुड़कर माइक के पास आया और मैंने स्टार्ट किया, तो उन्होंने कहा कि नहीं माइक पे आप नहीं बोलेंगे। मैंने कहा इंशाअल्लाह माइक पे ही बोलूँगा। मेरे दो मना करने के बावजूद उन्होंने कहा आप नहीं बोलेंगे, आपने कहा मैं बोलूँगा। बिल्कुल बोलूँगा। तो फिर उन्होंने कहा अली ज़फ़र साहब को कि कि ये क्या हो रहा है, तो अली ज़फ़र साहब ने कहा कि वो बेचारे सर नीचे कर लिया उन्होंने कहा क्या मैं पुलिस, मैंने कहा कोई ज़रूरत नहीं है पुलिस को। ये धमकी दी आपने? अस्सलाम वालेकुम जी, जेके पॉइंट से जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। आज सुप्रीम कोर्ट नंबर 1 कमरा अदालत में अचानक ऐसा क्या हुआ कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील सैयद मुस्तफ़ैन शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ये इस वक्त टॉप ट्रेंड कर रहे हैं और सभी इनको इस वक्त डिस्कस कर रहे हैं। शाह साहब बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो ये अचानक हुआ कि आज कोर्ट नंबर 1 कमरे अदालत में, और ऐसा क्या आपने कह दिया, ऐसा क्या हुआ? सुनने में आ रहा है कोई धमकी वमकी भी आपने दी है चीफ साहब को। एक्चुअली व्हाट हैपन टुडे इन कोर्ट नंबर 1? देखें जी, कोई धमकी वगैरह नहीं दी, बस बहुत सिंपल सी बात थी। कल का दिन गुज़रा, कल बड़ी डिप्रेशन हुई। इन्होंने जो आप समझते हैं केस को किस तरफ ले जा रहे हैं कि जल्दी से फ़ैसला करें, जल्दी कितनी है, अर्जेंसी क्यों है इतनी, तो वो जो तेज़ी से उस केस को जो चला रहे हैं और आगे ले जा रहे हैं। तो कल उन्होंने जो है ना बड़ा एक ज़्यादती की कि अली ज़फ़र साहब जो बेसिक पॉइंट रेज़ कर रहे थे कि ये जो कॉन्स्टिट्यूट किया है आपने बेंच को, ये गैर आइनी है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, तो उस पर वो बात करना चाह रहे थे, उनको बात नहीं करने दिया, उनको बिठा दिया गया, बल्कि स्नब किया, उनको स्नब करके उनको बिठा दिया। क्योंकि आपको पता है कि काजी फाइज साहब जो हैं वो आम तौर पे बदतमीज़ी करते हैं, वकीलों के साथ बोलने नहीं देते, और तो बहरहाल वकील बेचारे, उनकी मजबूरियां हैं, वो उन्होंने अपनी वकालत भी चलानी होती है, तो वो खामोशी रहते हैं ज़्यादातर। तो ये भी बेचारे खामोश रहे, हालांकि अली ज़फ़र साहब बहुत ही कॉम्पिटेंट हुए हैं। आज जब शुरू हुआ, कल का दिन गुजर गया और शहजाद शौकत को पूरा फ्लोर दिया, और उसको काजी फाइज ईसा ने 93 पॉइंट्स जो सवालात थे वो किए उनको स्ट्रेंथन करने के लिए। शहजाद शौकत जो सुप्रीम कोर्ट बार के सदन है, उनकी कोई तैयारी नहीं थी, उनको लुकमे दे देकर उनको अच्छा इस तरह से नहीं, आपका वो भी तो है, हाँ सर हमारा है वो, तो वो सारा एक बिल्डअप किया इस तरह से, और वो इतने में उन्होंने फिर आज के लिए उसको एडजॉर्न कर दिया। आज जब हुआ तो आज शहजाद शौकत तो अपने कंप्लीट कर चुके थे, तो उन्होंने बुलाया हमारे अली ज़फ़र साहब को। अली ज़फ़र साहब आए, उन्होंने स्टार्ट लिया, उनको टोक दिया, फिर स्टार्ट लिया, टोक दिया। उन्होंने कहा ये करें, वो करें, ये करें। उन्होंने कहा जी मैं आर्गू तो करने दें आप मुझे, तो मेरे 5 पॉइंट हैं, मैं 5 पॉइंट पे अपनी बात तो करूं, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। तो आज चारों पांचों जो है ना, जो कल गूंगे थे वो सब आज बोल रहे थे, पांचों वकील जो हमारे जजेस हैं। तो उसके बाद जो है एक ऐसी स्टेज आई कि मुझे ख़ुद पता है, मैं अभी इमरान खान साहब से मेरी मुलाकात भी हुई, मैं वहाँ पर रहा कोई 45 मिनट खान साहब के पास, मुझे बहुत सारी बातें वो थी। तो खान साहब जो है इस वक्त लीगल एक्सपर्ट हो गए हैं। अच्छा, लीगल एक्सपर्ट, ये हमारे कई वकीलों से ज़्यादा जेल के अंदर और इतने भुगते हैं जाली मुकदमे कि उनको जो सारा उनका, तो वो जो जिस तरह के पॉइंट रेज करते हो, जिस तरह से वो गाइड करते हैं, वो बड़ा हेल्पफुल होता है हमारे वकला के लिए। तो वो ये चाह रहे थे अली ज़फ़र साहब कि इतना बड़ा ये फैसला होने जा रहा है, आपको पता है ना कि इस फैसले में तो पीपल्स जो पीटीआई है उसको तो फारिग ही करना था ना इन्होंने। तो उन्होंने कहा कि जी ये मैं ज़रा अपने कायद से डिस्कस कर लूँ, और वो मेरे क्लाइंट हैं, मैं इमरान खान का वकील हूँ, तो मुझे तो ये हक़ है कि अब मैं उनसे अपनी मुलाकात करूं, मशवरा लूँ। तो उन्होंने कहा नहीं, नो। फिर कहने लगेगा अच्छा आप इस पे बहस ना करें, मैं सोचूंगा, मैं देखूंगा। मतलब वो मुतलक़ुल अनानी जो डिक्टेटरशिप होती है ना, वो है उस पर। मुझे मैसेज आ रहे थे कि जी जो हमारा जो है वो एहतजाज शुरू हो गया है, और मेरे जो कुलीग्स थे वकला, और आप आ जाएं, बाहर आ जाएं। तो बहरहाल मैंने वो मैसेज
دیکھا اور اس کے بعد پھر میں کھڑا ہو گیا. تو میں گیا تو میں نے علی ظفر صاحب سے کہا کہ آپ آرگو کریں جو آپ کے پوائنٹس ہیں وہ آپ بتاتے جائیں. تو فائد عیسیٰ صاحب نے کہا کہ یہ کون ہے؟ تو میں نے کہا آپ کے بارے میں کہا کہ کون ہے آپ؟ یہ میں تو ادھر چلا یہ گیا. کون ہے؟ ہاں میں روسٹرم پہ گیا نا وہاں پر. تو انہوں نے کہا یہ کون ہے؟ تو میں نے کہا سید مصطفین کاظمی. اور پھر میں چیف صاحب کو آپ نے کہا؟ ہاں چیف صاحب کو، اور کس کو کہتا میں. پھر میں وہاں سے یوں کھڑا ہوا اور یہ علی ظفر صاحب تھے اور مائک ادھر تھا. تو پھر میں یہ مڑ کر مائک کے پاس آیا اور میں نے اسٹارٹ کیا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں مائک پہ آپ نہیں بولیں گے. میں نے کہا انشاءاللہ مائک پہ ہی بولوں گا. میرے دو منع کرنے کے باوجود انہوں نے کہا آپ نہیں بولیں گے، آپ نے کہا میں بولوں گا. بالکل بولوں گا. تو میں نے کہا کہ دو سوالات ہیں کہ جو ایک آپ کی جو یہ بینچ ہے یہ کانسٹیٹیوشنل نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر اس بینچ میں جو فیصلہ ہوا تو اس کے آتھر نہیں بیٹھے ہوئے، جسٹس منیب. اچھا، وہ آتھر ہیں اس کے، ان کا یہاں پر موجودگی ضروری ہے. دوسرے یہ کہ چیف جسٹس منصور علی شاہ نہیں ہے یہاں پر. اچھا. تو اور جس طرح سے آپ نے یہ بینچ بنائی ہے اور جس کمیٹی نے وہ 3 رکنی کمیٹی کو بنانی تھی جو 3 رکنی کمیٹی نہیں تھی، تو یہ سب سے پہلے ڈیسائیڈ ہوگا. پھر یہ ہوگا کہ یہ 4 رکنی بینچ جو ہے 5 رکنی بینچ بنی، اس میں جسٹس منیب نہیں آئے. یہ ساری باتیں آپ ان سے کر رہے ہیں؟ ساری. اچھا. اور مائک میرا وہ سن رہے تھے آپ کو؟ بالکل سن رہے تھے. اچھا. اور مائک میرا بند تھا اور میں نے ان سے یہ بات کی. ٹھیک ہے. اور میں نے کہا کہ ہماری کوئی آپ سے وہ نہیں ہے، آپ سے صرف گزارش ہے کہ علی ظفر صاحب کو آپ آرگومنٹ کرنے دیں. علی ظفر صاحب کا یہ پورا حق ہے، آئینی حق ہے، اور آپ کو حق دینا چاہیے اور اس طرح سے انٹرپٹ نہیں کرتے ہیں. اس پر کیا کہا گیا؟ وہ بندیال صاحب، میں نے کہا انہوں نے کبھی یہ حرکت نہیں کی کہ اس طرح سے وہ، تو آپ جو ہیں ان کو کہنے لگے کہ نہیں. پھر انہوں نے کہا علی ظفر صاحب کو کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو علی ظفر صاحب نے کہا کہ وہ بیچارے سر نیچے کر لیا انہوں نے کہا کیا میں پولیس؟ میں نے کہا کوئی ضرورت نہیں ہے پولیس کو، میں ابھی میسیجز آ رہے ہیں، مجھے جانا ہے باہر، احتجاج ہو رہا ہے آپ کے خلاف، اس میں نے شرکت کرنی ہے اور میں جا رہا ہوں. اور علی ظفر صاحب کو میں نے کہا کہ آپ آرگو کریں اور پھر میں احتجاج کر کے واپس آتا. آپ نے یہ بھی کہا کہ 500 لوگ باہر کھڑے ہیں؟ میں نے ان کو یہ کہا کہ باہر جو ہے آپ کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے، 500 لوگ کھڑے ہوئے ہیں اور 500 لوگ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں اور علی ظفر صاحب کی بیک پر کھڑے. یہ دھمکی دی آپ نے؟ نہیں، یہ تو میں نے بتایا ان کو، یہ دھمکی تو نہیں کہتے. دھمکی تو یہ کہتے ہیں کہ جی 500 لوگ کھڑے ہیں، وہ آ کر جو ہے ادھر حملہ کر دیں گے. میں نے کہا کہ 500 لوگ باہر ہیں، وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں اور علی ظفر صاحب یہ آرگیو کر رہے ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اچھا. سمپل. دین بٹ اس میں میں تو اپنے باہر آ گیا. اچھا، باہر آ گئے. کیونکہ میں نے تو آپ کو نہیں، آپ کس حیثیت سے وہاں پر روسٹر پر گئے اس وقت؟ پاکستان کے ایک شہری جو پاکستان کو برباد ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہے، جو وہ دیکھ رہا ہے کہ پاکستان کے عوام کا صرف اب ایک آخری ادارہ رہ گیا ہے، یہ سپریم کورٹ، جس پر وہ بھروسہ. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. تو جناب گفتگو آپ نے سنی، قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. جہانگیر خان کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ و ناصر.